मुसीबतों के लपेटे में नहीं आएगा, वो माल महफूज हो जाता है। तो इसी तरीके से अगर आप साल भर खाने के बाद गुजार देने के बाद, साल गुजार देने के बाद अपने शरीर पर अच्छा अच्छा खाना और तमाम तरीके की ग़िज़ाएं और मुलाज़िमात खाने के बाद जब आप साल में एक मर्तबा रोज़ा रख लेते हैं, जब आप एक महीने के रोज़ा रख लेते हैं, तो मेरे मोहतरम आपकी शरीर की ज़कात निकल जाती है। फिर वो शरीर की अगर उस शरीर की ज़कात निकल गई तो आप सोचे कि छोटी छोटी बीमारियों में मुलव्विस नहीं होंगे आप, फिर तमाम बीमारियां आएंगी, टक्करें मारेंगी, लेकिन उस बीमारी की वजह से आपका शरीर दागी नहीं होगा, आपका शरीर खराब नहीं होगा। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, इस बात पर अमल करने की आज जरूरत है कि आज हम रमजान के करीब हैं। रमजान के करीब होने का मतलब यह है कि हमारे और आपके दिलों में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत का शौक मुज़य्यन हो जाए और हम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की तरफ थोड़ा थोड़ा कदम बढ़ाएं। रोज़ा भी रखना है, उसके साथ नमाज भी पढ़ना है और तमाम सदक़ात व खैरात के साथ ये नफली इबादत भी हैं। इस तरीके हर तरह की इबादतें आज दुनिया में अगर आपने इस तरीके से अपने आप को रखा कि आपसे कोई परेशान ना हुआ, आपसे कोई नाराज ना हुआ, आपके काम किसी को तकलीफ देने वाले ना हुए, ये भी एक नेकी है। रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम सदका दिया करो, अगर कुछ नहीं हो सकता तो आप मुस्कुरा के किसी को देख लिया करो, किसी को जो है आप मुस्कुरा के उससे बात कर लेंगे, वही सदका हो जाएगा। खुशी दिल से मिल लोगे और वही सदका हो जाएगा। मेरे मोहतरम, आज अगर तुम्हारे पास किसी की मदद करने के लिए कुछ नहीं है, किसी की दिलजोई करने के लिए कुछ नहीं है, तो कम से कम अच्छे ढंग से आप बात कर लो कि उसके दिल में तुम्हारे लिए कीना ना हो, उसके दिल में जो है तुम्हारी वजह से तकलीफ ना पहुंचे। मेरे मोहतरम, अगर हम रोजा रखने के बावजूद भी गुनाहों में मुलव्विस रहे तो हमारे रोजा रखने के क्या फायदे हैं। मेरे मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला अपने रोजादार बंदे से इस कदर खुश होता है कि हदीस पाक में आता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमजानुल मुबारक का चांद निकलता है और अल्लाह तबारक व तआला अपने रोजादार बंदों की तरफ मुखातब करके और फरिश्तों से फरमाता है, जो उसके अर्श के पायों को पकड़े हुए हैं, जो उसके अर्श के पाय को उठाए हुए हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन फरिश्तों से फरमाता है कि देखो उन रोजादार बंदों को, मेरे रोजादार बंदों को देखो और इनकी तरफ अपनी इबादतों को मुलतवी करके, अपनी इबादतों को छोड़ के उन रोजादार बंदों की तरफ मुखातब हो जाओ, उन रोजादार बंदों की तरफ मुखातब हो जाओ। ये जो भी दुआ करेंगे इनमें आमीन कहना है, ये जो भी दुआ करेंगे इस पे आमीन कहना है। मेरे मोहतरम, जब एक रोजादार बंदा सुबह को उठता है और वो सहरी कर लेता है, सहरी करने के बाद वो नमाज में लग जाता है, नमाज से फारिग होकर अपने काम को करने लगता है, ना तो वो नमाज छोड़ता है, ना कोई गुनाह वाले काम करता है, ना इस जबान से फिर झूठ बोलता है, ना फिर कानों से गीबत सुनता है, ना इस आंखों से कोई बुरी बात देखता है, ना इन हाथों से कोई गलत काम करता है, ना इन पांवों से कहीं गलत जगह जाता है। इन सारी चीजों को पूरा कर लेने के बाद जब रोजादार बंदा इफ्तारी शाम को करता है और वो जो दुआ मांगता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे फौरन कबूल फरमा लेता है। एक रोजादार बंदा जब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ मुतवज्जा होता है, अल्लाह तबारक व तआला मेरी ये फरियाद है, अल्लाह तबारक व तआला ने तो पहले रमजान से फरिश्तों को तुम्हारी तरफ मुतवज्जे रखा है कि मेरा रोजेदार बंदा जो भी कहे उस पे आमीन कहनी है। और फरिश्तों के हदीस पाक में मिलता है कि फरिश्तों के आमीन जिस बंदे के आमीन से मिल जाती है उसकी दुआ फौरन कबूल हो जाती है। आप और हम थोड़ा थोड़ा सा सोचें और अपने आप में कि हमें नेक बनना है। दुनिया चली आ रही है और इस दुनिया के अंदर अपना एक गांव भी है और सारे लोग
پریشان حال ہیں، اور یہ کہ سارے لوگ پریشان حال ہیں، اس کے باوجود اگر ہم دنیاوی طور پہ اگر دیکھیں کہ ہم اگر بخار میں ملوث ہوتے ہیں، بخار میں پڑ جاتے ہیں، بخار آ گیا تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں کہ اس کی دوا کیا ہے۔ پیٹ میں درد ہے تو فوراً ہم جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس، اس کی وجہ کیا ہے، دوا لینے کے لیے پہنچ گئے۔ اگر اپنے پاس پیسے نہیں ہیں تب بھی ہم قرض لے کے جاتے ہیں دوا لانے کے لیے، جاتے ہیں کہ نہیں؟ قرض لے کے ہم جاتے ہیں دوا لینے کے لیے۔ لیکن میرے محترم، آپ سوچیں کہ دین میں ہمارے اندر کتنی کمزوریاں ہیں، دین ہمارا کتنا کمزور ہو گیا ہے، دین ہمارا کتنا خستہ حال ہو گیا ہے۔ اس کو ٹھیک کرنے کی اور اس میں بہتری لانے کی کیا ہمیں کوشش نہیں کرنی چاہیے؟ اگر کسی کو جسمانی تکلیف ہے تو ہم بہت کوشش کرتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے، کس طریقے سے ٹھیک ہوگا۔ اگر روح کو کوئی تکلیف ہے تو اس کو اگر یہ ساری باتیں سن کر بھی آپ سن ہیں، آپ کا دل کوئی چیز گوارا نہیں کرتا، کوئی چیز وہ دل پر اثر نہیں کر رہی، تو آپ یہ سوچ لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو دل اللہ کی یاد سے غافل ہے وہ دل مردہ ہے، جو دل اللہ کی یاد سے غافل ہے وہ دل مردہ ہے۔ میرے محترم، انسان کو سوچنا چاہیے کہ ہمارے دل میں تو کوئی اللہ کی یاد بچی ہی نہیں۔ انسان کو سوچنا چاہیے کہ آج پورا دن نکل گیا، ہمارا دل جو ہے نماز پڑھنے کے لیے تیاری نہیں ہوا، پورا دن نکل گیا، پورا مہینہ نکل گیا، روزہ رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوا، پورا مہینہ نکل گیا، کوئی نیکی کرنے کا نام نہیں لے رہا۔ تو انسان کو اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے فکر۔ اور یہ تمہیداً گفتگو یہ ہے میری خاص کر کے گاؤں والوں سے، اس لیے کہ ہر ایک چیز میں دین میں دنیا نہیں ہوتی۔ جس طریقے سے ایک بزرگ نے کہا تھا کہ اس طریقے سے دنیا میں رہو جس طریقے سے پانی کے اوپر ناؤ چلتی ہے اور آپ ناؤ کے اوپر ہوتے ہیں تو محفوظ رہتے ہیں۔ پانی کے اوپر جس طریقے سے ناؤ چلتی ہے تو آپ دنیا کے اندر اس طریقے سے رہیں جس طریقے سے پانی کے اوپر ناؤ چلتی ہے۔ اور بزرگ فرماتے ہیں کہ جس طریقے سے اگر پانی ناؤ کے اندر آ جائے تو ناؤ پھر ڈوب جائے گی، غرق ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی، اسی طریقے سے بزرگوں نے فرمایا ہے کہ جس آدمی کے اندر دنیا آ گئی وہ آدمی پھر برباد ہو گیا۔ وہ بظاہر آپ کو یہاں دنیا کے حوالے سے تو بہت کامیاب ملے گا لیکن آخرت میں برباد ہی رہے گا، وہ برباد ہو جائے گا، اس کے خاتے میں کوئی نیکی نہیں رہے گی۔ اس طریقے سے میں نہیں کہہ رہا ہوں، بزرگوں نے فرمایا، بڑے بڑے بزرگوں نے۔ تو میرے محترم، آپ اس بات پر توجہ کریں کہ ہم اور آپ رمضان کے قریب ہیں اور ہمیں نیکی کرنی ہے، روزے رکھنے ہیں انشاءاللہ، نماز کی پابندی کرنی ہے اور تراویحوں میں بھی ہم سب کو اکٹھا رہنا ہے انشاءاللہ۔ آپ کی سال قرآن شریف سے تراویح ہوں گی۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات زیادہ سے زیادہ یہاں تراویح میں شرکت کریں، کیونکہ رمضان المبارک اسی مہینے میں قرآن شریف نازل ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ قرآن اسی رمضان شریف کے مہینے میں نازل ہوا، اور کیوں نازل ہوا؟ ھدی للناس، لوگوں کی ہدایت کے لیے۔ تو آپ
اگر جو آدمی نہیں پڑھ سکتا روزانہ تو کم سے کم تراویح میں پڑھے گا، نماز بھی پڑھنے کا ثواب ملے گا، قرآن بھی سننے کا ثواب ملے گا، ہے کہ نہیں؟ تو آپ کو آنا ہے انشاءاللہ تعالی۔